मेरे प्यारे बच्चों, जेटी एकेडमी में आप तमाम बच्चों का इस्तकबाल है। मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपको 12 क्लास उर्दू का चैप्टर नंबर 8 यानी चैप्टर नंबर 8 पढ़ाने वाला हूं। वो चैप्टर नंबर 8 क्या है? वो चैप्टर नंबर 8 है प्रॉमिस। क्या है? वो चैप्टर नंबर 8 है आपका प्रॉमिस। ठीक है, हम बगैर वक्त को जाय किए हुए असल चैप्टर की तरफ चलते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आपका चैप्टर नंबर 8 जो हो गया प्रॉमिस, सबसे पहले हमें हर एक चैप्टर के जो उसके मुसन्निफ और लेखक होते हैं उसके मुतालिक हमें जानकारी जरूर रखना है, क्योंकि आपके जो इम्तिहान में सवाल किए जाते हैं ज्यादातर वो चैप्टर के जो मुसन्निफ और लेखक होते हैं उसी के मुतालिक ज्यादातर सवाल किए जाते हैं। तो आपका चैप्टर नंबर 8 प्रॉमिस है और इसके जो राइटर और मुसन्निफ है वो है जिलानी बानो। कौन है इसके लेखक? इसके लेखक है जिलानी बानो। ठीक है, और ये प्रॉमिस जो है ये एक अफसाना है। क्या है? ये एक अफसाना है और मैं आपको 2-3 मरतबा बता चुका हूं कि अफसाना किसे कहते हैं। ठीक है, अब जिलानी बानो जो है, आइए इसके मुतालिक हम कुछ जानकारियां ले लेते हैं ताकि हमें इम्तिहान में ज्यादा परेशानी और दुश्वारी ना हो। तो जिलानी बानो, उनकी पैदाइश 14 जुलाई 1936 को यूपी में हुई। यानी उनकी जो पैदाइश हुई 14 जुलाई 1936 को यूपी में। आपसे इस तरह भी सवाल किए जाते हैं कि किए जाएंगे जिलानी बानो की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश 14 जुलाई 1936 को हुई और कहां हुई? तो यूपी में। ठीक है, अब आगे चलते हैं। उनके वालिद का नाम है अल्लामा हैरत बदायूनी। क्या है उनके वालिद का नाम? उनके वालिद का नाम है अल्लामा हैरत बदायूनी। यानी ये यूपी में पैदा हुए, उसके बाद उसके वालिद साहब हैदराबाद चले गए। कहां चले गए? हैदराबाद चले गए और हैदराबाद ही में जाकर वो मुकीम हो गए, यानी वहीं जाकर वो रहने लगे। ठीक है, उनके वालिद उर्दू और फारसी के अच्छे जानकार थे। क्या थे? ये जो जिलानी बानो है इनके वालिद उर्दू और फारसी के अच्छे जानकार थे, यानी उर्दू और फारसी में वो शायरी भी किया करते थे। उर्दू और फारसी के अच्छे शायर भी थे और वो एक आलिमे दीन भी थे। आपके बोर्ड के इम्तिहान में इस तरीके से सवाल किए जाएंगे कि जिलानी बानो के वालिद उर्दू और फारसी के शायर के साथ साथ और क्या थे? तो उन शायर के साथ साथ वो एक आलिमे दीन भी थे। ठीक है, अब उनकी तालीम कहां तक हुई, यानी उन्होंने कहां तक तालीम हासिल की? उनकी तालीम MA तक हुई। उनकी तालीम कहां तक हुई? उनकी तालीम MA तक हुई और शायरी, इन्होंने जो शायरी शुरू की किस नाम से? इन्होंने शायरी की सबा बदायूनी के नाम से जिलानी बानो शायरी शुरू की। ठीक है, अब आगे चलते हैं। इनको मौसीकी और मुसव्वरी, इन दोनों का बहुत ज्यादा शौक था। यानी जिलानी बानो जो थी इनको मुसव्वरी का भी शौक और मौसीकी का भी इनको शौक था। ठीक है, लेकिन वो अफसाना निगार और नाबिल निगार से मशहूर हुई। इनको मौसीकी और मुसव्वरी का भी शौक था, लेकिन जो वो मशहूर किस चीज से हुई? तो वो मशहूर जो हुई नाबिल निगार और अफसाना निगार और नाबिल निगार से ये जिलानी बानो मशहूर हुई। ठीक है, अब उनकी शायरी, उनकी जो शादी हुई 1959 में डॉक्टर अनवर मुअज्जम से, यानी जिलानी बानो जो थी इनकी शादी
1959 में किससे हुई? डॉक्टर अनवर मुअज्जम से इनकी शादी हुई। ठीक है, आगे चलते हैं। और नाबिल, इनके जो नाबिल निगार भी थे, अफसाना निगार भी थे, नाबिलट भी लिखते थे और अफसानवी मजमूआ, यानी हर एक चीज में ये माहिर थे, हर एक चीज को ये लिखते थे। तो इनके जो नाबिल है, इनके नाबिल का नाम है ऐवाने गज़ल और बारिश की संग। क्या है इनके नाबिल का नाम? इनके नाबिल का नाम है ऐवाने गज़ल और बारिश की संग। और इनके नाबिलट भी है। इनके नाबिलट के नाम है नगमे के सफर और जुगनू और सितारे। क्या है? इनके नाबिल का नाम है ऐवाने गज़ल, बारिश की संग, और इनकी नाबिलट जो है नगमे का सफर और जुगनू और सितारे। ठीक है, अब आगे चलते हैं। और इनके अफसानवी मजमूआ, मैंने बताया अभी के ये अफसाना निगार और नाबिल निगार में मशहूर हुए। इनके जो अफसानवी मजमूए हैं, रोशनी के मीनार, निर्वाण, रात के मुसाफिर, रोज का किस्सा, नई औरत और सच के सिवा। तो इसके अफसानवी मजमूए कौन कौन है? रोशनी के मीनार, निर्वाण, रात के मुसाफिर, रोज का किस्सा, नई औरत, सच के सिवा। ठीक है, और एक है मेरा घर। और इन्होंने मोनोग्राफ, ये जो है मोनोग्राफ, कृष्ण चंद के ऊपर मोनोग्राफ भी इन्होंने लिखे थे। इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जिलानी बानो जो थी वो हर एक चीज के अंदर महारत रखती थी। वो अफसाना निगार भी थी, नाबिल निगार भी थी और नाबिलट भी लिखी थी, और अफसानवी मजमुआ भी इनके बहुत सारे हैं। ठीक है, और इनको जो अवार्ड, इनको बहुत सारे अवार्ड भी मिले। इनको जो अवार्ड मिले, मोदी गालिब अवार्ड, कुल हिंद कौमी अवार्ड, नुकूस अवार्ड, हिंदू अवार्ड वगैरह। इनको कितने अवार्ड मिले? इनको जो अवार्ड मिले हैं, अवार्ड मिले मोदी अवार्ड, कुल हिंद कौमी अवार्ड, नुकूस अवार्ड और हिंदू अवार्ड, यानी इनको बहुत सारे अवार्ड भी मिले हैं। ये आपके हो गए जिलानी बानो के बारे में सारे डिटेल्स। आप तमाम बच्चों से मैं गुजारिश करता हूं कि इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने अपने कॉपी पर इसको नोट करें और 2026 के जो इम्तिहान आने वाले हैं उसकी अच्छी तरीके से तैयारी करें। ठीक है, स्क्रीनशॉट। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आपका जो चैप्टर नंबर 8 प्रॉमिस है, चैप्टर नंबर 8 जो आपका प्रॉमिस है, इसके असल किरदार एक औरत होती है, एक खातून होती है, जिसका नाम होता है अम्मू। ये अम्मू, इस प्रॉमिस चैप्टर नंबर जो 8 है आपका, इसका असल किरदार इस चैप्टर के अम्मू है। और इस अम्मू के 4 बेटे हैं। तो पहला बेटे का नाम है रशीद, दूसरे बेटे का नाम है जमशेद, और तीसरे का नाम है खुर्शीद, और चौथे बेटे का नाम है हमीद। तो अम्मू के कितने बेटे होते हैं? अम्मू के 4 बेटे हैं। पहला का नाम रशीद, दूसरा का नाम जमशेद, तीसरा का नाम खुर्शीद और चौथा का नाम है हमीद। और इनके शौहर, यानी अम्मू के जो शौहर थे ये वकील थे, यानी इसकी वकालत ज्यादा नहीं चलती थी, लेकिन अम्मू के पास बहुत सारे जमीन और जायदाद थे। तमाम जमीन और जायदाद को बेचकर अपने बच्चे को, चारों बच्चों को अच्छी तालीम दी और बेहतरीन तालीम दी, जिसकी वजह से पहला बेटा जो रशीद था वो अमेरिका में इंजीनियर था। कहां? पहला बेटा रशीद अमेरिका में इंजीनियर था, और जमशेद जो था न्यूयॉर्क में इंजीनियर था, ये भी अमेरिका में है। और तीसरा बेटा जो खुर्शीद है वो शिकागो में डॉक्टर था, और चौथा बेटा हमीद। ये इनके वालिद और वालदा, यानी अम्मू और इनके वालिद, इनके शौहर जो वकील थे, बहुत कोशिश किए कि हमारा छोटा बेटा भी कुछ डिग्रियां हासिल कर ले, लेकिन उन्होंने कुछ डिग्री हासिल नहीं किए।
یہ جب اسکول پڑھنے کے لیے جاتا تھا تو وہاں کسی پارٹی کے جھنڈا لے کر وہ کسی پارٹی کے ساتھ چلتا تھا یا کسی پارٹی کا وہ پرچار کرتا تھا. اسی سب میں اپنی ساری وقت کو وہ ضائع کرتا تھا اور پڑھنے لکھنے میں اس کو ذرہ برابر طبیعت نہیں لگتی تھی, یعنی ذرہ برابر محنت سے نہیں پڑھتا تھا بلکہ کسی پارٹی کے ساتھ ہمیشہ وہ رہتا تھا. ٹھیک ہے, تو ایک مرتبہ ایسا ہوا, یعنی اس کے چھوٹے بیٹے حمید تھے, وہ کسی پارٹی کے ایک لیڈر یا کسی آدمی کے وہ قتل کر دیتا ہے, کسی آدمی کو وہ مار دیتا ہے, جس کی وجہ سے اس کو جیل میں جانا پڑتا ہے. اور ابو جیسن پارٹی, یعنی اس کے جو مد مقابل برخلاف پارٹی ہوتے ہیں, ان کے کسی آدمی کو وہ مرڈر کر دیتی ہے, یعنی کسی آدمی کو مار دیتی ہے, جس سے اس کا چرچا اور ہونے لگتا ہے اور اس کی دہشت تمام لوگوں میں پھیل جاتا ہے. پھر وہ جیل سے نکلتے ہیں اور ایک پارٹی اس کو ٹکٹ دیتی ہے اور وہ جیت جاتے ہیں. پھر جیتنے کے بعد وہ بھارت میں منسٹر بھی وہ بن جاتے ہیں, یعنی وہ دلی میں رہ کر وہ دلی کے منسٹر بن جاتے ہیں. اب امو کی جو چاروں بیٹی ہیں, رشید, جمشید, خورشید اور حمید, کیا ہے, اور حمید, چاروں بیٹے وہ حمید, ان چاروں بیٹوں نے اپنے امو سے یہ پرومس لیا تھا, یعنی یہ وعدہ کیا تھا کہ آپ کے مرنے کے بعد ہم چاروں بچے آپ کو کندھا دیں گے, چاہے ہم دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو, ہم آ کر آپ کو کندھا دیں گے. تو یہ چاروں بیٹے, کوئی انجینئر ہے, پھر دوسرا بھی انجینئر ہے, تیسرا ڈاکٹر ہے اور چوتھا بیٹا منسٹر ہے. اور یہ ان کے جتنے بیٹے تھے, تینوں بیٹے ڈاکٹر انجینئر جو ہے, وہ امریکہ میں اپنی فیملی کے ساتھ رہتا تھا. اس کو یہاں کی گرمی برداشت نہیں ہوتی تھی, اس وجہ سے تمام بچوں کو لے کر وہ اپنے بچوں کو لے کر امریکہ میں تھا. اور ان کا ایک بیٹا, چھوٹا بیٹا جو حمید منسٹر تھا, وہ بھی اپنی فیملی کو لے کر دہلی میں رہا کرتا تھا. میرے بارے بچوں, ان کا چھوٹا بیٹا جو حمید ہے, انہوں نے اپنی امی سے کہا, امی آپ اتنا بڑا گھر ہے, اس میں اکیلی رہتی ہے, آپ کو طبیعت بھی نہیں لگ رہی ہوگی, آپ میرے پاس یہاں چلے آئے, آپ کو ہر طرح کا سکون اور اطمینان, اور یہاں پر آپ کی بہو بھی ہوں گے, پوتا پوتی بھی ہوں گے, آپ کو طبیعت زیادہ لگے گی. تو حمید کے کہنے پر اس کے امی جو تھے وہ دہلی چلی گئی, اور دہلی جب گئی وہاں تو چھوٹی چھوٹی بات پر, منسٹر کی ماں ہو کر چھوٹی چھوٹی بات پر کبھی نوکر کو ٹوک رہے ہیں, یا کوئی آدمی آ رہی ہے اس کو ٹوک رہے ہیں, کبھی اچار بنا رہی ہیں, کبھی کچھ کر رہی ہے, جس کی وجہ سے حمید کو بہت زیادہ خراب لگتا تھا. اس کی وجہ سے حمید پھر دوبارہ اپنے امو کو دہلی سے اپنے گھر بھیج دیتی ہے. اور امو کو بدن میں کینسر کا بیماری تھا. کیا تھا؟ کینسر کا بیماری تھا. اب اس کے بعد امو گھر میں آ کر تقریباً کینسر کا بیماری ہے, 2 سال تک اس کینسر کے مرض میں رہتی ہے. اور اس کی ایک خادمہ ہوتی ہے, وہ خادمہ کا نام ہے خواجہ بی, جو امو کے خدمت کے لیے تھی, یعنی امو کی خدمت کیا کرتی تھی. ان کے چاروں بیٹے ان کو مہینہ مقرر کر دیے تھے, جس کی وجہ سے خواجہ بی اس کی خدمت کیا کرتی تھی. لیکن کسی کو نہ ہونے کی وجہ سے وہ ان کی خدمت جس طریقے سے ہونا چاہیے وہ نہیں کرتی تھی, بلکہ ہمیشہ ان کے پاس سے وہ غائب رہتی تھی خواجہ بی. تو ایک دن اس کی جب 2 سال اپنے گھر کے اندر سنسان محل میں اکیلی رہی تو ان کی طبیعت زیادہ بگڑ گئی, بہت زیادہ بگڑ گئی. امو سے ان کے بیٹے لوگ بات چیت کرتے رہے, بہت زیادہ بگڑ گئی. تو ان کے جو خادمہ خواجہ بھی تھی, امو کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی ہے, یعنی ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی ہے. اور ڈاکٹر نے اس سے خادمہ سے کہا کہ یہ جو امو ہے صرف 24 گھنٹہ میں یہ اللہ کو پیاری ہو جائے گی, اور 24 گھنٹہ تک ہی زندہ رہ سکتی ہے, کیونکہ اس کے سارے بدن میں کینسر پھیل گیا تھا. اب ان کے جو خادمہ تھی خواجہ بھی, انہوں نے ان کے چاروں بیٹے رشید, جمشید, خورشید اور حمید, چاروں بیٹوں کو فوراً فون لگایا کہ ڈاکٹر نے آپ کے والدہ کے بارے میں
یہ کہا کہ وہ صرف 24 گھنٹے تک ہی رہے گی، اس کے بعد اللہ کو پیاری ہو جائے گی۔ اور پرومس یعنی اس کے چاروں بیٹے نے پرومس کیا تھا، یعنی امو سے وعدہ کیے ہوا تھا، اس کو فوراً یاد آیا کہ میں نے امو سے وعدہ کیا ہوا۔ چاروں تین بیٹا جو امریکہ میں تھے وہ فوراً آ گئے، اور ایک بیٹا منسٹر تھے وہ ابھی نہیں آئے تھے۔ تو ان کے جو بڑے بیٹا تھے وہ جمشید حمید جو چھوٹا بیٹا تھے منسٹر، ان کو فون کیا تو وہ بولا میرے پاس وقت نہیں ہے، جب وہ انتقال ہو جائے گا تو ہم آ جائیں گے، ہمیں خبر کر دینا۔ وہ 24 گھنٹہ بیت گئی، ابھی امو کا انتقال نہیں ہوا ہے، اور ان کے جو پوتے بہو تھی وہ گرمی سے بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ تو ان کے چاروں بیٹے کیا کرتے ہیں، یہ خواجہ بی اور ڈاکٹر کو کچھ بہت سارے رقم دے کر چلی جاتی ہیں کہ میری والدہ کا خیال رکھنا، اور کچھ ہو تو ہمیں فون کرنا۔ بہت سارے ڈالر دے کے چلی جاتی ہے تاکہ اس خواجہ بی کو کہا میرے والدہ اس بات کو نہ سنے۔ اس کی والدہ اس بات کو سن لیتی ہے اور بہت زیادہ دکھی ہو جاتی ہے۔ اب ان کا چاروں بچہ اپنے اپنی جگہ پر چلے جاتا ہے، اور اس کے بعد امو کا انتقال ہو جاتا ہے۔ چاروں بچے نے جو پرومس لیا تھا، یعنی پرومس اپنے والدہ سے کیا تھا، اس کو پورا نہیں کرتے ہیں، بلکہ ان کے والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے، اور وہ جہاں ہے وہیں وہ سب بچے ہیں، کسی کو ان کے کندھا دینے کی نوبت نہیں ہوئی، یعنی وہ کندھا نہ دے سکے۔ اسی لیے میرے پیارے بچوں، یہاں پر ہمیں اور آپ کو ایک سبق لینا ہے۔ آپ کے والد والدہ ہے تو اس کی خدمت کرنا ہے۔ باضابطہ اللہ کے نبی نے بتایا ماں کے قدموں میں جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے۔ یعنی انسان اگر کوئی چیز حاصل کرنا چاہتا ہے تو اپنے والدہ کی خدمت سے حاصل کر سکتا ہے۔ ایک صحابی کے بارے میں آیا، اللہ کے نبی سے کہا کہ ہم حج اور عمرہ کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا تمہاری والدہ صحیح ہے، تو تم ان کی خدمت کرو، تمہیں اتنا ثواب مل جائے گا۔ اسی لیے جس کی والد والدہ ہے میرے پیارے بچوں، اس کی اچھی سے خدمت کرو، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے بورڈ کے امتحان میں بھی اچھے نمبر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ مزید آپ کو ترقیات سے نوازیں گے۔ اور آپ تمام بچوں سے گزارش ہے کہ ہماری اس JT اکیڈمی کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرے، شیئر کرے، لائک کرے، اور ہمارے JT اکیڈمی کے اندر جتنے بھی ہمارے ممبر اور ٹیم ہے ہر ایک کا ساتھ دے۔ انشاءاللہ آپ کو ذرہ برابر کسی طرح کی پریشانی نہیں ہوگی، اور آپ کو بہترین تعلیم دیتے رہیں گے، اور آنے والے جو بورڈ کے امتحان ہیں اس میں آپ اچھے نمبر سے کامیاب ہوں گے اور اچھے نمبرات حاصل کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔